मोहब्बत के इजहार के तौर पर मनाया जाने वाला वैलेंटाइन डे क्या मौजूदा दौर का त्यौहार है या वाकई सिर्फ मोहब्बत की एक कहानी, या इसके पीछे तारीख का एक बड़ा राज छुपा है। मोहब्बत एक ऐसा एहसास जिसने इंसानी तहजीब को बदला, जंगें रुकवा दी, बादशाहों को झुका दिया, शहरों को बसा दिया और इंसानियत को एक दूसरे के करीब कर दिया। मोहब्बत के नाम से जुड़ा एक दिन दुनिया के हर कोने में मनाया जाता है और इसे हम कहते हैं वैलेंटाइन डे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं वैलेंटाइन डे की। लेकिन हैरत की बात यह है कि हम में से बहुत से लोग ये दिन मनाते हैं, कार्ड देते हैं, तोहफे देते हैं और मोहब्बत का इजहार करते हैं, मगर ये नहीं जानते कि ये दिन आखिर क्यों मनाया जाता है, इसका आगाज कैसे हुआ। सवाल ये है कि वैलेंटाइन कौन था? क्या वाकई पादरी ने मोहब्बत की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी? क्या वैलेंटाइन डे सिर्फ एक बिजनेस है या इसके पीछे हजारों साल पुरानी तारीख छुपी है? क्या रोम के सीजर ने मोहब्बत पर पाबंदी लगा दी थी? आज हम इस वीडियो में सिर्फ मालूमात नहीं बल्कि आपको लेकर चलेंगे एक तारीखी सफर में, जहां मोहब्बत, कुर्बानी, जुल्म, मजहब और रोमान सब एक साथ मिलते हैं। तो आइए इस दिलचस्प सफर का आगाज करते हैं और जानते हैं सदियों पुरानी कहानी को। इक़्तिदार, मज़ाहिब, साजिशों और मोहब्बत के सफर की कहानी। वो सफर जो यरूशलेम के कदीम बाजारों से शुरू हुआ, रोमन सल्तनत की संगराग गलियों से गुजरा और एक दिन वैलेंटाइन नामी एक शख्स के फैसले ने तारीख का रुख बदल दिया। यरूशलेम के कदीम बाजार, सोने के सिक्के, मंदिर के दरवाजे पर बैठे सूदखोर, सब ने मंदिर का नक्शा बदल दिया था। इस दौर में यहूदी मजहबी पेशवा मज़ाहिब के नाम पर अवाम पर सख्तियां मुसल्लत करते थे। मंदिर के अंदर कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त और नाजायज माली लेन देन का एक मुनाफा बख्श कारोबार बन चुका था। अवाम मजबूर, मजहबी पेशवा ताकतवर और माशरा शदीद बिगाड़ का शिकार था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल थे। आपने जब यरूशलेम में इस बिगाड़ को देखा तो हक की सदा बुलंद की और फिर वो दिन आया जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मंदिर के सहन में दाखिल हुए। आपने देखा कि दीन बेचा जा रहा है, अल्लाह का घर कारोबारी मरकज बन गया। आपने बुलंद आवाज में फरमाया, तुमने मेरे रब के घर को लूट मार का बाजार बना दिया है। फिर आपने सूदी मेजें उलट दी, जानवरों को आजाद किया, ताजरों को निकाल दिया। ये अमल उस वक्त के यहूदी सरदारों के लिए बराह रास्त एक चैलेंज था और यहाँ से इनकी दुश्मनी की बुनियाद पड़ी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मकबूलियत बढ़ती जा रही थी। लोग आपकी बात सुनते, आपसे मोहब्बत करते और आपके पीछे चलते। ये बात यहूदी सरदारों को बर्दाश्त न हुई। इक़्तिदार को हमेशा सच से खतरा रहा है और यही खतरा यरूशलेम के सरदार भी महसूस कर रहे थे। इन्होंने आप पर झूठे इल्जामात लगाए, आपको बगावत का जिम्मेदार करार दिया गया और रोमी हुक्काम के कान भरे कि ये शख्स इख्तियारात छीन लेगा। आखिरकार एक कत्ल की साजिश तैयार की गई। यहूदियों ने रोमी गवर्नर के सामने मुकदमा चलाया और कोशिश की कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ा दिया जाए, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने नबी को बचाया और फिर अल्लाह का फैसला हुआ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लिया गया और दुश्मनों को सजा के तौर पर इनकी शक्ल एक दूसरे शख्स पर डाल दी गई। ये वाकया 33 ईस्वी के करीब पेश आया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पर उठा लिए गए और जमीन पर एक नया दौर शुरू हुआ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को उठाए जाने के बाद रोमन एम्पायर पूरी दुनिया में फैली हुई ताकत बन चुकी थी। रोमी हुक्मरान अक्सर मसीहों पर जुल्म करते थे क्योंकि वो इनकी तालीमात को रियासत के लिए खतरा समझते थे। सदियों तक रोमी सिपाही मसीहों को गिरफ्तार करते, इन्हें जलाया जाता, इन्हें सूली पर चढ़ाया जाता। एम्पायर में इनका दाखिला ममनू था। ये वो दौर था जिसमें मोहब्बत, अखलाक और इंसानियत पर सख्त पाबंदियां थीं। कदीम रोम में सन 270 ईस्वी से पहले हर साल 15 फरवरी को लोपर कैलिया का त्यौहार मनाया जाता था। ये त्यौहार बाहर की आमद, जरखेजी, मोहब्बत और नई रिश्तों की शुरुआत का जश्न था। इस दिन नौजवान लड़के कुरानंदाजी के जरिए लड़कियों के नाम निकालते और फिर पूरा एक साल वो एक दूसरे के साथी बनते। रोम के लोग समझते थे कि ये रस्म मोहब्बत और शादी के इम्कानात को बढ़ा देती है। ये त्यौहार इतना मकबूल था कि सदियों तक चलता रहा, लेकिन इसे रोकने का वक्त आया जब ईसाई मजहब रोम में फैलना शुरू हुआ। और अब यहाँ से कहानी मुड़ती है वैलेंटाइन की तरफ। 3री सदी ईस्वी में रोमी सल्तनत का ताकतवर हुक्मरान शहनशाह क्लॉडियस दोयम था। इसका मानना था कि शादीशुदा मर्द फौज में कमजोर साबित होते हैं। बीवी और बच्चों की मोहब्बत इन्हें बहादुर नहीं बनने देती, इसलिए फौज की ताकत बढ़ाने के लिए शादियों पर पाबंदी जरूरी है। लिहाजा इसने पूरी रोमन सल्तनत में ऐलान करा दिया, कोई नौजवान शादी नहीं करेगा, शादी जुर्म है और पादरी किसी जोड़े की शादी नहीं कराएगा। ये ऐलान ऐसा ही था जैसे मोहब्बत को दीवार में चुन देने का फैसला। मोहब्बत पर पाबंदी, शादी पर पाबंदी, ये इंसानी फितरत के खिलाफ था। नौजवानों की जिंदगियां भटक गईं, मोहब्बतें अधूरी रह गईं और माशरे में बहुत ही गैर अखलाकी हरकत शुरू हो गईं। और अब इस कहानी में दाखिल होता है एक किरदार
جو ان غیر اخلاقی حرکات اور ظلم کے خلاف آواز بن کر کھڑا ہوا، جس نے محبت کے لیے اپنی جان دی، سینٹ ویلنٹائن۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ویلنٹائن کے نام سے کم از کم 2 یا 3 پادری تھے، لیکن سب سے مشہور شخصیت سینٹ ویلنٹائن آف روم تھا۔ سینٹ ویلنٹائن نے بادشاہ کے حکم سے بغاوت کرتے ہوئے خفیہ شادیوں کا سلسلہ شروع کیا۔ ویلنٹائن نے معاشرے میں پھیلی ہوئی بے حیائی کو روکنے کے لیے شادی جیسے مقدس رشتے کو پروان چڑھانے کے لیے ایک خفیہ مشن پر کام شروع کر دیا۔ وہ محبت کرنے والوں کو چھپا کر ملا دیتے، ان کی شادی کرواتے اور انہیں ظلم سے بچاتے۔ وہ کہتے تھے کہ محبت خدا کی دین ہے اور اسے روکنا انسان کے بس کی بات نہیں۔ جب بادشاہ کو یہ خبر ملی تو اس نے غصے میں ویلنٹائن کو گرفتار کر لیا اور انہیں زنجیروں میں جکڑ کر قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ لیکن یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ اصل محبت تو اب شروع ہوتی ہے۔ قید کے دوران ویلنٹائن کی ملاقات جیلر کی بیٹی جولیا سے ہوئی۔ وہ نابینا تھی۔ ویلنٹائن نے اس کے لیے دعائیں کی اور کہا جاتا ہے کہ ویلنٹائن کی دعا سے اس کی بینائی واپس آ گئی۔ اور پھر ایک دن ویلنٹائن نے اس لڑکی کے نام ایک خط لکھا جس پر لکھا تھا فرام یور ویلنٹائن۔ یہ وہ جملہ ہے جو آج بھی ویلنٹائن کارڈ پر لکھا جاتا ہے۔ آخرکار بادشاہ نے 14 فروری 269 عیسوی میں ویلنٹائن کو سزائے موت دے دی، لیکن محبت کے لیے جان قربان کرنے والے کو دنیا نے کبھی نہیں بلایا، اور ویلنٹائن کی موت کے بعد عیسائیوں نے اسے ایک شہید اور محبت کا ہیرو سمجھنا شروع کر دیا۔ چرچ نے 14 فروری کو سینٹ ویلنٹائن فیسٹ ڈے کے طور پر منانا شروع کر دیا۔ آہستہ آہستہ لوپرکیلیا کا تہوار ختم کر دیا گیا اور ویلنٹائن ڈے نے اس کی جگہ لے لی۔ اب محبت کا دن ایک مذہبی دن بن چکا تھا۔ یورپ میں ویلنٹائن ڈے کا ارتقاء قرون وسطی سے ہوا۔ یہ وہ دور تھا جب لوگ سمجھتے تھے کہ 14 فروری کا دن پرندوں کے ملاپ کا دن بھی ہے، لہٰذا محبت اور بہار کا تعلق مزید مضبوط ہو گیا۔ 14ویں صدی کے مشہور شاعر جیفری چوسر نے ویلنٹائن کو رومانس کے ساتھ جوڑ دیا۔ اس نے لکھا کہ یہ دن محبت کے انتخاب کا دن ہے۔ ویلنٹائن خطوط کا آغاز 15ویں صدی میں ہوا۔ 15ویں صدی میں پہلی بار محبت بھرے خطوط لکھے گئے جنہیں ویلنٹائن کہا جاتا تھا۔ 17ویں صدی تک یہ دن انگلینڈ، فرانس اور یورپ میں رومانوی جذبات اور محبت کے اظہار کا دن بن چکا تھا، اور پھر یہ روایت پوری دنیا میں پھیل گئی۔ 18ویں اور 19ویں صدی میں ویلنٹائن ڈے ایک مقبول تہوار بن چکا تھا۔ وکٹورین دور میں ہاتھ سے لکھے گئے کارڈ، پھولوں کے گلدستے، محبت کے اشعار، رومانی تحائف ایک عام بات تھی۔ اور پھر ایجاد ہوا ویلنٹائن کارڈ۔ ایسٹر ہالینڈ نے 1847 میں پہلا کمرشل ویلنٹائن کارڈ بنایا۔ اس کے بعد یہ تہوار صنعت بن گیا، اور 19ویں صدی میں امریکہ میں صنعتی انقلاب کے بعد پرنٹ کیے ہوئے ویلنٹائن کارڈز عام ہو گئے، اور ویلنٹائن ڈے بن گیا پھولوں کی زبان۔ پھول صرف پھول نہیں تھے، ہر پھول کا ایک مطلب ہوتا تھا۔ سرخ گلاب لازوال محبت، سفید گلاب پاکیزگی، گلابی گلاب تعریف، شوق رنگ جوش و جذبہ۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی ویلنٹائن ڈے پر دنیا میں کروڑوں گلاب فروخت ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج کے دور میں ویلنٹائن ڈے کیوں منایا جاتا ہے؟ ویلنٹائن ڈے منانے کی 3 بڑی وجوہات ہیں۔ نمبر 1، سینٹ ویلنٹائن کی قربانی کی یاد میں۔ نمبر 2، محبت اور رومانوی جذبات کا کھل کر اظہار۔ نمبر 3، محبت، دوستی، احترام اور خلوص کی اہمیت کو اجاگر کرنا۔ ویلنٹائن ڈے اب صرف عشق اور محبت کا دن نہیں رہا، بلکہ والدین، بہن بھائیوں، دوستوں، ٹیچرز اور ساتھیوں کے لیے بھی محبت اور شکر گزاری کا پیغام دینے کا دن بن گیا ہے۔ 20ویں صدی میں ویلنٹائن ڈے دنیا بھر میں پھیل گیا۔ چلے اب بات کرتے ہیں کچھ حیرت انگیز فیکٹس کے بارے میں۔ ہر سال دنیا میں تقریباً 1 ارب ویلنٹائن کارڈ بھیجے جاتے ہیں۔ ریسٹورنٹ میں خاص ویلنٹائن ڈنر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ویلنٹائن ڈے چاکلیٹ انڈسٹری کے لیے سب سے بڑا موقع ہوتا ہے۔ امریکہ میں ویلنٹائن ڈے کے دن گلابوں کی خریداری $25 کروڑ سے زیادہ ہو جاتی ہے۔ جنوبی کوریا میں ہر مہینے کی 14 تاریخ کو کوئی نہ کوئی محبت سے متعلق دن منایا جاتا ہے۔ دنیا کی سب سے مہنگی ویلنٹائن انگوٹی کی قیمت $2.1 ملین تھی۔ مارکیٹنگ نے ویلنٹائن ڈے کو ایک عالمی رومانوی تہوار بنا دیا۔ دنیا بھر میں ویلنٹائن مختلف طریقوں سے منایا جاتا ہے۔ فرانس محبت کا سب سے رومانوی ملک کہلاتا ہے۔ جاپان صرف خواتین تحفے دیتی ہیں، خواتین مردوں کو چاکلیٹ دیتی ہیں، اور ٹھیک 1 ماہ بعد 14 مارچ کو وائٹ ڈے منایا جاتا ہے۔ اٹلی محبت کے تالوں کا رجحان۔ فلپائن اجتماعی شادیوں کی بڑی تقریبات منعقد کی جاتی ہیں۔ پاکستان اور انڈیا رومانوی تقریبات اور میوزک کے ایونٹس منعقد کیے جاتے ہیں۔ ڈیجیٹل دور میں ویلنٹائن منانے کے طریقے بدل چکے ہیں۔ انٹرنیٹ کے بعد ویلنٹائن کا رنگ بدل گیا۔ انسٹاگرام پر سرخ گلاب کی پوسٹ، ٹک ٹاک پر ویلنٹائن سرپرائز، واٹس ایپ پر محبت کے پیغامات، ورچوئل ویلنٹائن کارڈز، کپل فوٹو بکس، میموری باکسز
और यूट्यूब पर रोमांस भरे वीडियो। नौजवानों ने इस दिन को एक नए अंदाज में मनाना शुरू कर दिया। अब वैलेंटाइन डे सिर्फ कार्ड तक महदूद नहीं, बल्कि डिजिटल मोहब्बत का दिन कहा जाता है। वैलेंटाइन डे से मुतालिक साइकोलॉजी के माहिरीन कहते हैं, मोहब्बत का इजहार ज़हनी सुकून को बढ़ाता है, इत्मीनान, गुर्बत और खुशी में इजाफा करता है, रिश्तों को मजबूत बनाता है, दिल के अमराज में कमी लाता है, इंसान के एतमाद में इजाफा करता है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ ममालिक में वैलेंटाइन डे मजहबी या माशरती वजह से नहीं मनाया जाता। कुछ नाक़दीन कहते हैं कि ये दिन बिजनेस डे बन चुका है, लेकिन मोहब्बत का इजहार हमेशा इंसानी जज्बात का हिस्सा रहा। चाहे तारीख बदले या ज़माना, मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती। मोहब्बत इंसान की सबसे खूबसूरत कैफियत है। वैलेंटाइन डे हो या कोई और दिन, असल चीज़ है एहसास, शफकत, कुर्बानी। सेंट वैलेंटाइन ने मोहब्बत के लिए कुर्बानी दी। रोम ने मोहब्बत पर पाबंदी लगा दी। चर्च ने इसे मुकद्दस बना दिया और दुनिया ने इसे जश्न बना दिया। वक्त बदलता गया, रस्में बदलती गईं, लेकिन मोहब्बत आज भी वैसी ही है, खामोश, गहरी, सच्ची और लाजवाब। ये दिन हमें बताता है कि रिश्तों की कदर करें, अपने प्यारों को वक्त दें और मोहब्बत को हमेशा बांटते रहें। और यही है वैलेंटाइन डे का सफर, कदीम रोम से जदीद दुनिया तक। वीडियो को आखिर तक देखने का शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। इंशाअल्लाह फिर किसी नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।